अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 7 बजे और मैं हूं आपके साथ सवेरा भट्टी। बात करेंगे गुज़िश्ता रोज़ जनूबी वज़ीरिस्तान के कैडेट कॉलेज वाना पर सिक्योरिटी फोर्सेस के जानिब से जो दहशत गर्दों का बुज़दिलाना हमला नाकाम बनाया गया है। नाज़रीन, भारतीय सरपरस्ती याफ्ता ग्रुप फितना अल खवारिज ने कैडेट कॉलेज पर हमला किया और ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि कैडेट कॉलेज वाना में मौजूद तमाम तलबा और असातिज़ा को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है, जबकि सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अब ऑपरेशन जामे तरीके से हतमी अंजाम को पहुँचाया जाएगा और आखिरी खारजी को जहन्नुम वासिल करने तक सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी रहेगा। तमाम तलबा और असातिज़ा के हौसले बुलंद हैं, जबकि सिक्योरिटी ज़राए ने यह भी बता दिया है कि हमले के वक्त 525 कैडेट समेत तकरीबन 650 अफराद वहां मौजूद थे। कैडेट कॉलेज वाना की सूरत हाल की ताज़ा तरीन मनाजिर भी सामने आ गए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से बच्चों को रेस्क्यू करते भी देखा जा सकता है, जबकि 3 अफगान खवारजीन को एक इमारत तक महदूद कर दिया गया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे। नुमाइंदा खुसूसी सरदार हमीद साथ मौजूद हैं, प्रोग्राम में उन्होंने ज्वाइन किया है। सरदार हमीद, बताइएगा, सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से जो दहशत गर्दों का बुज़दिलाना हमला नाकाम बनाया गया है, सरदार हमीद से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले आपको बताएं कि गुज़िश्ता रोज़ जनूबी वज़ीरिस्तान के कैडेट कॉलेज वाना पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों का जो बुज़दिलाना वार था उस हमले को नाकाम बना दिया गया है, जबकि ज़राए के मुताबिक अब ऑपरेशन जामे तरीके से हतमी अंजाम को पहुँचाया जाएगा और आखिरी खारजी को जहन्नुम वासिल करने तक सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी रहेगा, जबकि तमाम तलबा और असातिज़ा के हौसले भी बुलंद हैं। कैडेट कॉलेज वाना की सूरत हाल आपको बताई है कि किस तरीके से सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से बच्चों को रेस्क्यू करते दिखाई दिया जा सकता है। 3 अफगान खवारजीन को एक इमारत तक महदूद भी कर दिया गया है और आपने ये भी देखा कि सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से दहशतगर्दों का बुज़दिलाना हमला नाकाम बना दिया गया है और भारतीय सरपरस्ती याफ्ता ग्रुप फितना अल खवारिज ने कैडेट कॉलेज पर हमला किया, जो कि बुज़दिलाना हमला था। और ताज़ा तरीन सूरत हाल जो हम तक आई है वो ये है कि कैडेट कॉलेज वाना में मौजूद तमाम तलबा और असातिज़ा को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तलबा महफूज हैं, जबकि तलबा के मुताबिक कैडेट कॉलेज पर फितना अल खवारिज के शरपसंदों को सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए हलाक किया और बहादुरी से दहशत गर्दों का हमला पसपा किया। Pakistan Army has built this cadet college for us so that we can get education, peace and progress. But these coward terrorists, they always wanted that children of our area remain uneducated so that they could always use their evil ideas. They have tried another time and they have failed and they will always fail. Pakistan Zindabad, Pakistan Army Paindabad. नाज़रीन, इसी के साथ कैडेट कॉलेज वाना में पढ़ने वाले बच्चों के वालिदैन का वीडियो पैगाम भी सामने आया है। उन बच्चों के वालिदैन बेहद रंजीदा हैं और कहते हैं बच्चों को इसलिए स्कूल भेजा कि पढ़ लिख कर कुछ बन जाएं, लेकिन ये जालिम खारजी मासूम बच्चों को भी निशाना बना रहे हैं। कैडेट कॉलेज में बेशतर तलबा मकामी हैं, जबकि खवारिज का मजहब और इंसानियत से कोई ताल्लुक नहीं, ये सिर्फ तबाही चाहते हैं। एक شوی د دې مونږ भरपूर الفاظ کې مذمت کوو، داسې نه دي کول پکار. افغانستان نه چې کوم دهشتګرد راځي او دلته پاکستان کې زمونږ تعلیمي نظام چې کوم دی هغه خرابول کوشش کوي یا زمونږ کلیجونو ته نقصان رسوي یا زمونږ سکولونو ته چې کوم دی هغه نقصان رسوي، نو داسې نه دي کول پکار. نو پاک فوج ته پکار دي چې دوی ته چې کوم دی ښه ټیک ټاک چې کوم دی جواب ورکړي او پاک فوج سره مونږ شانه بشانه چې کوم دی هغه ولاړ یو چې دغه قسم خلک چې کوم دی هغه خپل ملک نه چې کوم دی هغه لري کړي. کم چې پرون په وزیرستان کې یا په کیډټ کالج باندې کم اٹیک شوی دی، کم دماکه شوی ده، یقینا غلط کار دی. خو زه دا وایم چې ګوره د افغانستان چې څومره هم قبایل دلته راغلي دي یا بد شوي دي یا خلک راځي، نو همیشه د دوی کار دا وي چې دوی په پاکستان کې کار مونږ ته ورانوي. لکه زمونږ تعلیمي چې کومې ادارې دي، اوس زمونږ پاک فوج چې کوم دی هغوی کوشش دا دی چې تعلیم هغه ځایونو ته ورسوي چې کوم علاقو کې پسمانده علاقې دي، یعنی هلته د ایجوکیشن کمی دی، د هغه هم دوی بار بار ټارګېټ کوي. نو بالکل انتهایی د افسوس خبره ده. دغه خلکو ته مونږ څو کاله ځای ورکو، په دې ملک کې مو وپالل، ځای مو ورکو ورورولۍ باندې، خو بیا هم چې چېرته هم په پاکستان کې شر وي، فساد وي، نو په هغې کې دوی ملوث وي. نو ډېره د افسوس خبره ده. السلام علیکم. او د مونم علي دی. پرون چې کیډ کالج باندې کوم حمله وشوله، یعنی دهشتګردي کوم برید په وکړ او فوج په عین موقع باندې هغه ناکامه کړله. ټول ټیچینګ سټاف او سټوډنټ محفوظ دي. پاک فوج ماشاءالله زبردست کروي وکړله او چې کوم دهشتګردي کوم حمله وه
هغه داس حمله وا چې کوم اي پی اس سکول کوم پېښور باندې وکړه هغه دوره کوله یعنی مطلب امیش تعلیم ته نقصان رسو د امیش کوم بچون وی امیش کوم فیوچر و امیش علاقې هغه ته ډیزیوت نقصان رسو او امیش پاک فوج ډیر شکرګزاري چې دای په ډیر شارټ ټایم کې او مطلب ماشاءالله زبردست کاروي وکړه چکیما بارے واقعہ وشو په کډ کالج وانا کې په هغه د مخبل برادر وی او سره د می نور رشتہ دارون هوی دفاع فوج می ډیر ستاسو شکریا ادا کوي چې دای ټول سټوډنټ محفوظ کړل او دهشتګرد چې می هغه ولاتا مقابله ختم کړل او میشه مزید کیڈٹ کالج وانا کے بچوں کے والقام آپ نے سنا اور اسی پر بات کرنے کے لیے نمائندہ خصوصی سردار حمید نے بھی پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہے. سردار، جس طریقے سے سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کا بزدلانہ حملہ ناکام بنایا ہے، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اور کیسے دیکھتے ہیں اس کارروائی کو آپ؟ اس وقت یہ بات کی جائے کیڈٹ کالج کے اوپر جو دہشت گردوں نے حملہ کیا جنوبی وزیرستان میں، اب تک تمام جو طلباء اور اساتذہ تھے ان کو باحفاظت ریسکیو کر لیا گیا اور اب آپریشن جامع طریقے سے حتمی انجام کو پہنچایا جا رہا ہے. آخری خواہش کو جنم حاصل کرنے تک سیکورٹی اداروں نے یہ تہیہ کیا ہے کہ یہ جاری رکھا جائے گا اور تمام طلباء اور اساتذہ اس وقت حوصلے میں ہیں اور ان کو نکال لیا گیا ہے. اور دہشت گرد جو 3 ہیں اب وہ ابھی بھی کمپاؤنڈ کے اندر جو ہے وہ موجود ہیں، چھپے ہوئے ہیں، ان کا محاصرہ بھی سیکورٹی فورسز کر رہی ہیں. بنیادی طور پر یہ حملہ جو ہے جی وہ بھارت کی جو پراکسی ہے اس پر پاکستان کے اندر کام کر رہی ہے، چاہے وہ بلوچستان ہو، خیبر پختونخوا ہو، تو یہ بھی اسی کی کڑی ہے اور یہ وہی انہیں کا یہ حملہ ہے. اور یہ اے پی ایس طرز پر انہوں نے اٹیک کرنے کی کوشش کی تھی لیکن سیکورٹی فورسز نے اس بڑی کارروائی کو ناکام بنایا ہے اور 2 دہشت گردوں کو گزشتہ روز ہلاک بھی ہوئے. تو یہ بنیادی طور پر افغان جو ہے وہ استعمال ہو رہے ہیں بھارت کے ہاتھوں اور یہ وہی اسٹریٹجی ہے کہ پاکستان کے ساتھ جنگ میں ماضی جنگ پر وہ ناکام اور شکست خوردہ ہے ہندوستان اور اب وہ اپنی پراکسیز کے ذریعے افغان سرزمین کو استعمال کر رہا ہے اور وہاں سے جو دہشت گرد ہیں وہ چند ٹیپوں کے اور پیسوں کے جو ہے پاکستان کے اندر یہ کارروائیاں کر رہے ہیں. تو پاکستان نے فیصلہ کیا ہے سیکورٹی ذرائع کے مطابق کہ بھرپور کارروائی جو ہے بالکل بھرپور کارروائی کی جائے گی. نمائندہ خصوصی سردار حمید ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. ناظرین، ملک کو فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج کی جانب سے دہشت گردی کا سامنا ہے، جبکہ سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں کی بے کنی کر رہی ہے. مؤثر کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے اور آج وفاقی دارالحکومت کو نشانہ بنایا گیا، جبکہ انسانیت اور ہندوستانی اسپانسرڈ اور افغان طالبان کی پراکسی فتنہ الخوارج نے G11 کچہری کے باہر خودکش حملہ کیا، جبکہ بزدلانہ کارروائی میں اب تک 12 افراد شہید اور 27 زخمی ہو چکے ہیں. دھماکے کی جگہ سے خودکش حملہ آور کا سر مل گیا ہے. خودکش حملہ آور کچہری کے اندر جانا چاہتا تھا، تاہم سخت سیکیورٹی کے باعث اسے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا اور اس نے پولیس وین کو نشانہ بنا دیا ہے. ناظرین، ملکی سیاسی قیادت نے دہشت گرد حملوں پر شدید رد عمل کا اظہار بھی کر دیا. وزیراعظم شہباز شریف نے افغانستان کو ایک بار پھر پیشکش کر دی ہے کہ کالعدم TTP اور دیگر دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرے، جبکہ پاکستان تعاون کرے گا. وزیراعظم نے اسلام آباد میں اسپیکرز کانفرنس سے خطاب میں یہ کہا کہ پاکستان کو مشرقی سرحدوں سے جارحیت کا سامنا رہا ہے. جنہوں نے ہم پر حملے کیے انہیں سیکیورٹی فورسز نے ناقابل فراموش سبق سکھایا ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے اسٹوڈیو سے امتیاز فاران جو کہ نیوز ون کراچی کے بیورو چیف ہے. ذوالفقار راحت صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے اور ساتھ ہی اعظم ملک بھی ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود ہیں. سر، آپ تینوں کے وقت کا شکریہ. بات کا آغاز کریں گے جس طریقے سے سر فتنہ الخوارج کی جانب سے 24 گھنٹوں کے اندر یہ 2 بڑے واقعات دیکھنے میں آئے، یہ حملے کیے گئے. سر، سیکیورٹی فورسز کی جانب سے جو دہشت گردوں کا بزدلانہ حملہ ناکام بنایا گیا ہے، ذوالفقار صاحب کیسے دیکھتے ہیں سیکیورٹی فورسز کی اس کارروائی کو آپ؟ سویرا دیکھیں، یہ فتنہ الخوارج کی جو کارروائیاں ہیں دن ب دن بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور بھارت چونکہ جنگ کے میدان میں پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکا اور پاکستان کی افواج نے، پاکستان کے اداروں نے اور پاکستان کے عوام نے جس ملی یکجہتی کے ساتھ انڈیا کے دانت کھٹے کیے، ان کو منہ توڑ جواب دیا، پوری دنیا نے اس کو تسلیم کیا. تو آج مودی اس سبکی سے نکلنے کے لیے، اس خفت کو مٹانے کے لیے وہ ایک ایسے ہتھکنڈے پہ اتر آیا کہ وہ پاکستان کے اندر اس طرح کی سپانسرڈ دہشت گردی کر کے دنیا کو ثابت کرنا چاہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سیکیورٹی کے ایشوز ہیں. حالانکہ اس طرح کے معاملات سے پاکستان بہت پہلے سے نبردآزمار رہا ہے اور پاکستان اس کا مقابلہ کرتا رہا ہے. اب دوبارہ بھی مقابلہ کرے گا، لیکن
सवाल ये है कि भारत खुद एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी रिस्क बन चुका है, दुनिया के लिए एक टेररिस्ट कंट्री के तौर पे उभर रहा है। वहाँ की उसके अपने घर के अंदर सिचुएशन ये है कि ह्यूमन राइट्स की तंजीमें एहतजाज कर रही हैं, उसके कई स्टेट्स के अंदर वहाँ तहरीकें चल रही हैं आज़ादी की, सिख वहाँ पे अपसेट है, पूरी दुनिया के अंदर मोसाद और राम मिलकर टेररिज्म कर रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी उन्होंने एक ऐसा ऑपरेशन लॉन्च किया हुआ है जिसमें फितनल ख्वाहिश इस्तेमाल हो और ये जगह जगह पाकिस्तान के नहत्ते अवाम को, पाकिस्तान के बच्चों को, स्टूडेंट्स को कॉलेजेस के अंदर ये देखें कहाँ की ये हिकमत अमली है आपकी। आप बच्चों को टारगेट कर रहे हैं, आप मासूम शहरियों को टारगेट कर रहे हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि मोदी सिर्फ खिफत मटाने के लिए अपने अवाम को बता रहा है, मिटाने के लिए ये सब कर रहा है मोदी। जुल्फिकार साहब, जो भारत है मोदी की जानिब से पाकिस्तान को सिफारती सतह पर बदनाम करने की कोशिश थी, लेकिन ये बात तो दुनिया ने देखी है। पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क दिखाना चाहता था मोदी, लेकिन पूरी दुनिया ने भारत की जो सच्चाई है वो देख लिया। सर, अपने मुल्क में ही, अपने उस भारत में ही मोदी का चेहरा जो है वो अयां होकर सामने आ गया है। फिर क्या करना चाह रहा है मोदी अब? ठीक है जुल्फिकार साहब, आप साथ ही रहिएगा। आजम भी साथ मौजूद हैं, आजम से बात करते हैं। आजम, आप नहीं समझते कि मौरका हक के बाद ये शिकस्त खाकर जो भारत है वो अब फितनल खवारिज के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने की कोशिश कर रहा है? अफगानिस्तान को सबक सीखना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान तो मौरका हक में भी भारत को दिखा चुका है। अफगानिस्तान क्यों इस्तेमाल हो रहा है भारत के हाथों? बहुत शुक्रिया सवेरा साहबा। देखें, जनूबी वज़ीरिस्तान में कैडेट कॉलेज पर होने वाला दहशतगर्द हमला महज एक अस्करी कार्रवाई नहीं बल्कि एक स्ट्रेटेजिक पैगाम है। इस हमले का मकसद रियासत पाकिस्तान के इस अज़म को चैलेंज करना है जो उसने फाटा इंजमाम के बाद कबायली इलाकों में अमन व तालीम के फ़रोग के लिए जाहिर किया था। देखिए सवेरा, कैडेट कॉलेज पर हमला दरअसल इस बयानिए पर हमला है कि रियासत वापस आ चुकी है और अमन बहाल है। दुश्मन चाहता है कि इन इलाकों में खौफ और गैर यकीनी की फिजा दोबारा कायम हो जाए। अब आते हैं हम इस सवाल के पीछे कि इसके पीछे कौन है, जो पॉइंट आपने उठाया। देखिए, पहली और सबसे मजबूत शहादत भारत की तरफ इशारा करती है। भारत कई बरसों से अफगान सरजमीन को प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। अफगान तालिबान की हुकूमत आने के बाद अगरचे भारत का बराह असर कम हुआ, बहुत थोड़ा, मगर टीटीपी जैसे ग्रोह जो अफगानिस्तान में महफूज पनाहगाहों में मौजूद हैं अब भी भारतीय एजेंसी रॉ के लिए सॉफ्ट एसेट का किरदार अदा करते हैं। जनूबी वज़ीरिस्तान के हमले की मनसूबाबंदी भी अभी तक की इतलात के मुताबिक इसी नेटवर्क की निशानदेही करती है जिसमें अफगानिस्तान के अंदर से लॉजिस्टिक सपोर्ट और भारत से फाइनेंसिंग और इंटेलिजेंस मावनत मिली है। देखिए आसमा, दूसरी तरफ अफगानिस्तान का जो किरदार है, अफगान तालिबान हुकूमत ने बज़ाहिर पाकिस्तान से बेहतर ताल्लुकात बनाने के बयानात तो दिए, मगर हकीकत ये है कि टीटीपी गैर मुसल्लह या बेदखल करने के लिए कोई अमली कदम नहीं उठाया। आपको याद होगा जी, इस्तांबुल के अंदर जब मुज़ाकरात हो रहे थे तो पाकिस्तान की तरफ से बार बार ये कहा जाता था कि आप हमें रिटर्न एग्रीमेंट लिख के दें कि आप टीटीपी के महफूज पनाहगाहों को खत्म कर देंगे। अफगान हुक्मरान ये समझते हैं कि टीटी पर दबाव डालने से उनकी दाखिली कमजोरी जो है वो बढ़ जाएगी, इसलिए वो खामोश तमाशाई हैं या बात सूरतों में खामोश मददगार। ये आप बात याद रखें। देखिए सवेरा, एक और चीज भी इसमें बड़ी अहम है जी, जो पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसे सहूलतकार नेटवर्क मौजूद हैं जिन्होंने माजी में मजहब या कबायली वफादारी के नाम पर इन ग्रोहों को तहफ़्फ़ुज़ दिया। यही अंदरूनी इखला दुश्मन के लिए सबसे कीमती असासा है। जनूबी वज़ीरिस्तान जैसे इलाके में जहां जमीन और कौम परस्ती दोनों हसास मसले हैं, दुश्मन के लिए ये सॉफ्ट टारगेट्स हैं जिन्हें फिक्री तौर पर मुतासर करना बहुत आसान होता है। सवेरा, ये बात अब खुल चुकी है मुकम्मल तौर पर। आखिरी बात मैं कर रहा हूँ कि भारत सिर्फ हद पर बैठकर मंसूबे नहीं बनाता, बल्कि बलूचिस्तान और वज़ीरिस्तान में मुकामी नाराज ग्रोहों को फंड्स, असलहा और प्रोपेगेंडा सपोर्ट देता है ताकि पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम को बरकरार रखा जा सके। गवादर और सी पैक और साहली तरक्की के मंसूबे उसकी आंखों में चुभते हैं सवेरा, इसलिए वो इन इलाकों में कभी बलोचिस्तान आर्मी के जरिए और कभी टीटीपी के जरिए फसाद और खौफ लाने की हिकमत अमली पर अमल पैरा है।
आज़म मलिक साहब, आपने जो बात की कि भारत इस्तेमाल कर रहा है अफगानिस्तान को पाकिस्तान के लिए, आप नहीं समझते कि अफगान तालिबान रजीम को ये समझने की ज़रूरत है कि अफगानिस्तान की आवाम, ट्रेड, हेल्थ मामलात पाकिस्तान से जुड़े हैं, ना कि भारत से? सर, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। देखिए, हमने 40 साल इनकी खिदमत की है। 40 साल दुनिया का कोई मुल्क, किसी मुल्क ने ऐसे लोगों को अपने सर के ऊपर नहीं बैठाया। तालीम दी, रोजगार दिया, सेहत दी, इनको बिजनेस दिए, इन्होंने यहाँ पे एम्पायर्स खड़ी की। लेकिन आपको एक बात समझनी है, जुल्फकार अहद साहब अभी बता रहे थे कि देखिए जी, बच्चों के ऊपर हमला किया है। मैं जुल्फकार साहब से भी इंतहाई माजरत के साथ कि वो दुश्मनी क्या है कि जो ऐसा काम ना करे। देखिए, सानिया APS में यही तो किया था। वो इन बच्चों के जरिए तो अदम इस्तेहकाम लाना चाहता है। तो जो अफगानिस्तान है, देखिए अफगानिस्तान का सिंपल सा असूल है ना, आप उन्हें डॉलर्स दें, वो आपके लिए ये गुंडा है, ये आप समझे कि माफिया है। अफगान तालिबान जो है, अफगान गवर्नमेंट जो है, ये माफिया है। आप इनको पैसे दें, ये आपके लिए किसी और को मारना शुरू कर देंगे। तो ये तो एक ग्रोह है जिसे भारत इस्तेमाल करता है आज़म पाकिस्तान मलिक को साहब, डिस्टेबलाइज करने के अफगानिस्तान लिए। इस वक्त तो किराए के कातिलों का रोल प्ले कर रहा है सर। अजी, आपने बिल्कुल ठीक कहा, किराए के कातिल हैं। आप पैसा फेंकेंगे, आपके लिए औरों को मारना शुरू कर देंगे। ये कोई इस्लाम की जंग नहीं है। ये हमारे पाकिस्तान के अंदर देखें, असल इम्तिहान अब ये है कि रियासत सिर्फ बंदूक से नहीं, बयानिए से भी इस जंग को लड़ना चाह रही है और लड़ रही है। क्योंकि अगर दुश्मन हथियार से खौफ पैदा करता है तो उसके अंदरूनी सहूलतकार फिक्र और शकूक से खौफ पैदा करते हैं, और ये दोनों मिलकर काम करते हैं। जो दुश्मन की फौज नहीं कर सकती, कौम के दिमाग तो जख्मी अंदरून सहूलतकारों की तरफ से भी हो रहा है। तो पाकिस्तान इसके ऊपर बड़ा क्लियर है। देखिए, इस्तांबुल मुज़ाकरात के अंदर हमने दुनिया को बता दिया कि TTP और BLA और BLF जैसे जो तंजीमें हैं, उनके सेफ हेवन अफगानिस्तान के अंदर हैं। अब दुनिया आए ना, हमारे साथ आके बैठे और अफगानिस्तान को जो लोग, सवेरा आखिरी बात, जिन लोगों ने, जिनकी वजह से हम इस्तांबुल मुज़ाकरात में गए थे, वो लोग आए ना, अब वो कंट्रीज आए और अफगानिस्तान को ये समझाए ना कि क्यों पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है। ठीक है, अफगानिस्तान को आकर समझाना चाहिए। साथ ही रहिएगा इम्तियाज़ फरहान साहब, अफगानिस्तान जो किराए के कातिलों का रोल प्ले कर रहा है, जैसे कि आज़म मलिक साहब ने भी कहा, आप नहीं समझते अब समझने का वक्त आ गया अफगानिस्तान को, क्योंकि अफगानिस्तान की आवाम, ट्रेड, हेल्थ मामलात पाकिस्तान से जुड़े हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसको तो कभी भी समझ नहीं आएगी, आप समझाते रहिए। और मैं तो समझता हूँ कि जो फितनतुल खवारिज की हम बार बार बात करते हैं, हमें उस बात को बंद कर देना चाहिए। पहले फितनतुल गद्दारान पाकिस्तानिया, फितनतुल अंदरूनिया, फितनतुल मकामिया, इनका बंदोबस्त करना चाहिए। उसके बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। उसके बगैर ये कख नहीं कर सकते। ये कुछ भी, कितने भी ऑपरेशन कर ले, कुछ भी नहीं होगा। और ये TTP की इस्तिलाह भी ख़त्म करनी पड़ेगी हमें। ये TTP कोई नहीं है, ये एक ही है, सारे के सारे एक हैं। और ये बाद में हमने इस्तिलाह बनाई थी, आज से 7-8 साल, चंद साल पहले बना ली थी। और जनाब ये TTP, इसका मतलब है वो जो वहाँ बैठे हैं, अफगानिस्तान में बैठे, बड़े नेक हैं, परहेजगार हैं, उनका कोई ताल्लुक नहीं है। सारी दहशतगर्दी जो है ना, वो TTP ही कर रही है और TTP के खाते में डालें। ये सब एक हैं और इनकी समझ में कुछ नहीं आना है। एक तो फितनतुल खवारिज से पहले फितनतुल मकामिया जो है, और जो ये गद्दारान हैं, उनके ऊपर हमें बात करनी चाहिए, फोकस करना चाहिए और इस बात को बार बार डिबेट करना चाहिए। 50,000 जब इन्हें इलाके के जरगों में निकाला गया था, सवात में जब दहशतगर्दी हुई थी, इन 50,000 को जरगों ने निकाला था और एक हुकूमत लेकर आ गई थी। हमें बात करनी चाहिए, क्यों लाए, कौन लाए और अब वो कहाँ आबाद है। और माफी दी गई थी तो किस किस को माफी दी गई थी, उन 450 की लिस्ट आनी चाहिए। उसमें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का नहीं, जो उसके अंदर शामिल थे, रिकमेंड करने वाले, हत्ती देने वाले, अपना भाई समझते थे ना इम्तियाज साहब। जी आपने आजम तो इनको कहा, आपने, मैं कह रहा हूं इम्तियाज साहब, आपने तो तब इन लोगों को अपने सर का ताज बनाया ना। आप बिल्कुल नाराज भाई हैं हमारे। बिल्कुल आजम, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं ये कह रहा हूं कि पहले हमें अपने अंदर का इलाज करना चाहिए। अंदर का इलाज किए बगैर ये कुछ नहीं होगा। और डायरेक्ट हमें अफगानिस्तान से कोई बात नहीं, हिंदुस्तान का बताना चाहिए। उसकी वजह यह है कि कल जब दिल्ली के अंदर वाकया हुआ, उसकी तस्दीक किए बगैर सारे के सारे लटक कर बैठ गए चैनल के ऊपर और पाकिस्तान के ऊपर। तो हमें बीच में अफगानिस्तान को लाना ही नहीं चाहिए। किसी ऐसे कांधे को हमें बीच में नहीं लाना चाहिए जिसको हिंदुस्तान इस्तेमाल कर रहा है। हमें बोलना चाहिए कि ये हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान ने किया है और हिंदुस्तान ही इसका जिम्मेदार है। हमारे डोजेर
अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर मौजूद है, और जहाँ जहाँ पे तहकीकात हुई है सब जगह हमारे डोजियर मौजूद है। तो ये हम थोड़ा सा छुप जाते हैं, सारा कर लेते हैं। एपीएस के सारे कौन थे, एपीएस के जिम्मेदार को किसने रहा किया, एपीएस के जिम्मेदार किसके दौर में फरार हो गया, ये सारी चीजें ऐसी है तकलीफ देती हैं। अभी ये मैं फितनतुल पाकिस्तानिया की सुनिएगा आप कल से, ये जो बच्चों के, जो मकामी लोगों के, ये जो वो बांध कर, जो मास्क पहनकर, जो आपने मैंने बाइट दिखाए थोड़े ब्लर करके, इसी पे होगा जनाब ये तो फला इदारे के लोग थे, ये तो फला लोग थे, मकामी लोग थे ही नहीं। ये फितनतुल पाकिस्तान जो है ना, ये मकामिया, ये सारे के सारे शुरू कर देंगे। इनका भी आप पहले इलाज करें ना, जो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं और वहां से बैठकर जो आता है हिसाब किताब वहां से बोलना शुरू कर देते हैं, और भाई उनके पासपोर्ट जब्त करें, उनके पासपोर्ट सीज करें और उनको बोले कि प्रूफ करें। जब मुझे आपको ये जरूरत नहीं होती कि हमें कोई कहे कि जनाब आप पाकिस्तान के दिफा के लिए बात करें, पाकिस्तान के लिए बात करें, ये मेरी जिम्मेदारी है। पाकिस्तान की धरती मेरी माँ है। सर हम सबकी जिम्मेदारी है जी सर, हम सबकी जिम्मेदारी है, बिल्कुल सबकी जिम्मेदारी है। हम सिर्फ फौज के ऊपर क्यों डाल देते हैं, वो खड़े हुए शहादतें हो रही हैं, हम उसके ऊपर तनकीद करने शुरू कर देते हैं, ये कोई अपना ही काम कर रहे हैं, कोई हम पे एहसान कर रहे हैं। और अगर एहसान नहीं कर रहे तो भाईजान आइए, आप आगे आइए। और दूसरा एक और है सवाल, मेरा आजम भाई वहां बैठा है, जुल्फकार साहब भी बैठे, हम सब भी बैठे, हम तीनों के साथ कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं चलता। अल्लाह का शुक्र है हम पाकिस्तानी है। ये सवाल होना चाहिए मोहसिन नकवी साहब से, बार बार होना चाहिए कि इस्लामाबाद में ये कैसे आए, वहां तक ये सवाल होना चाहिए मोहसिन नकवी साहब से कि इस्लामाबाद में ये कैसे आ गए। और आप कह रहे हैं कि अंदर का इलाज करने की जरूरत है, बाद में अफगानिस्तान पर बात की जाए। साथ ही रहिएगा, प्रोग्राम में वक्त हुआ ब्रेक का और इसी मौजू पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। तो वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सोशल मीडिया पर बयान में ज़िला कचहरी में खुदकुश हमले के हवाले से वेकअप कॉल दे दी है। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद तक इस जंग को लाना काबुल से एक पैगाम है और इस माहौल में काबुल हुक्मरानों से मुज़ाकरात से ज़्यादा उम्मीद रखना भी अब्स होगा। उन्होंने ये भी कहा कि हम हालत जंग में हैं। पाक फौज ये जंग अफगान पाकिस्तान सरहदी इलाके और बलोचिस्तान में लड़ रही है। ये सारे पाकिस्तान की जंग है जिसमें पाक फौज रोज़ कुर्बानियाँ दे रही है। ये की जो है एक हमारी असेसमेंट थी कि ये हमारे ऊपर प्रेशर क्रिएट करने के लिए इस किस्म की कोई ना कोई हरकत करेंगे कि अभी तक जो है ये धमाके जो हैं या दहशतगर्दी जो है वो महदूद हैं केपी के सरहदी इलाकों में और बलूचिस्तान में जो है रिमोट इलाकों में महदूद है काफ़ी हद तक। तो वो अब उसको जब इस्लामाबाद लेके आए, ये रियासत को जो है वो इसको एक पैगाम समझना चाहिए कि इस वक्त अफ़गानिस्तान में बैठे दहशतगर्द जिनकी अफ़गान हुकूमत जो है पुष्पनाई कर रही है, वो इस जंग को जो है उसका जो टेम्परेचर जो है उन्होंने इंक्रीज़ कर दिया है। और उन्होंने एक पैगाम आज दिया है हमें कि आपके तमाम इलाके जो है हमारी जद में हैं और पाकिस्तान की हुकूमत और हमारी बहादुर अफवाज जो है जितनी कुर्बानियाँ इस सिलसिले में दे रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला वो भरपूर इसका जवाब दिया जाएगा। जुल्फ़िकार साहब, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ तो वाज़े तौर पर कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि इस्लामाबाद तक जंग को लाना एक अहम पैगाम है। भरपूर जवाब देंगे हम इसका? मैं समझता हूँ कि ख्वाजा साहब ने बिल्कुल सही निशानदेही की है। जिस तरह अफगानिस्तान ने तुर्की के अंदर डेडलॉक पैदा किया और मुज़ाकरा से वो भाग गए, और उसके बाद भी पाकिस्तान ने हर लेवल पे एफर्ट्स किए हैं और उनको एंगेज करने की कोशिश की है, इज्जत देने की कोशिश की है, सफारती सतह पे हर मुमकिन कोशिश की है, दोस्त ममालिक को, ब्रदर इस्लामी ममालिक को बीच में डाला है। और तुर्की बहुत ऑल आउट किया है, ईरान किया है, सऊदी अरब किया है। इसके बावजूद आखिर कौन सी ऐसी वजह है कि अफगानिस्तान को कहां से इतना ज्यादा कुछ आम मिल गया है, यानी कहां से इतने ज्यादा डॉलर मिल गए हैं कि वो बिल्कुल ही उपात से बाहर हो गए हैं। तो ये बात बड़ी वाज़ेह और बड़ी सिंपल है।
इस पे कल ही मैं एक रिपोर्ट देख रहा था जो अमेरिका के अंदर छपी है, जिसमें कहा गया है कि इंडिया और इजराइल अब तक वहां पे $21 बिलियन खर्च कर चुके हैं, और वहां का आजम भी कई दफा कह चुके, मैं खुद भी इस बात का कायल हूं कि इनको तो पैसे दे दें और जो मर्जी जो कुछ मर्जी करवा लें। तो यही मेरा ख्याल है कि किराए के कातिल के तौर पे वो रोल प्ले कर रहे हैं। उनको कोई दिलचस्पी नहीं अपनी आवाम के साथ, कोई दिलचस्पी नहीं हमसाए के साथ, कोई दिलचस्पी नहीं इस्लाम के साथ। अगर ये इस्लाम की नाम के ऊपर वाकई वजूद में आए हैं और वाकई इस्लाम की प्रचार की बात करते हैं, तो इस्लाम तो कहता है कि एक शख्स का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो ये किस तरह के मामलात को सपोर्ट कर रहे हैं? ये कहाँ की इबारत इस्लामी है? ये किस तरह का वहां पे इस्लाम फैला रहे हैं? तो ये जितना भी इसकी मजम्मत की जाए उतनी कम है। और ये मैं मानने को तैयार नहीं कि जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है इसमें अफगानिस्तान की क़यादत मुलव्वस नहीं और इंडिया मुलव्वस नहीं। मैं इंडिया के साथ इजराइल को भी ऐड करूंगा और अमरीकी ब्लेसिंग को भी ऐड करूंगा कि ये सारे मिल के पाकिस्तान को बुनियादी तौर पे घेरने की कोशिश कर रहे हैं। मशरक और मगरब दोनों सरहदों को गर्म करके और पाकिस्तान को ब्लीड करना चाह रहे हैं। लेकिन इनको ये नहीं पता कि पाकिस्तान ने पहले भी बहुत जंग लड़ी है, पाकिस्तान आइंदा भी लड़ेगा, और पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान की कौम पूरी अपनी सपा के साथ खड़ी है। हमारा सिर्फ प्रॉब्लम ये है आप कि दुरुस्त कह रहे हैं, या तो ये जानते नहीं है या फिर जानना चाह नहीं रहे कि पाकिस्तानी अफवाज किस तरीके से जवाब देती है, जो कि दे भी चुकी है और इनको पता भी है, लेकिन फिर भी ये गलती दोहराई जा रही है भारत की जानिब से भी और भारत के एम पर इस्तेमाल होने वाले अफगानिस्तान की जानिब से भी। सर, यही सवाल मुज़ाकरात पर पाकिस्तान करेगा, मुज़ाकरात के मेज़ पर बैठेगा, या अब बात बहुत आगे बढ़ गई है? सर जी जुल्फ़िकार साहब। ठीक है, जुल्फ़िकार साहब साथ मौजूद हैं। इम्तियाज़ साहब, यही सवाल आपसे, क्या अब कोई इम्कानात मौजूद हैं पाकिस्तान मुज़ाकरात के मेज़ पर बैठेगा, या बात बहुत आगे बढ़ गई है? सर भाई उसूली तौर पे तो बैठना ही नहीं चाहिए ना। तो पहले उठ आए थे हमारे नुमाइंदे सारे, ये बाद में इन्होंने इंगेज किया, और अब ये दो वाक़यात वाना और फिर इस्लामाबाद, उससे पता लग गया ये उसकी तैयारी के लिए थे। तो हमें क्यों उसमें, हमने सारे डोजेर दे दिए, सारा बता दिया। और मैंने गुज़िश्ता प्रोग्राम में आज़म ने भी, हमने भी ये बात कही कि हम तो वहाँ पे कामयाब हो चुके हैं, हम तो बता चुके हैं सबको। अब ये ना माने तो इसका मतलब है कि इनका वेट किया जाएगा। भाई इनको तो जवाब दें। जो ये बात जुल्फ़िकार भाई कह रहे थे बिल्कुल सही है कि इसमें अमेरिका भी है, इसराइल तो है ही जो जिसने ड्रोन अटैक किए थे हमारे ऊपर और हमें चेक करने की कोशिश की थी, अमेरिका भी है। आप ट्रंप देखें, आज एक यानी कल ट्रंप ने क्या कहा, जब इतना एक सेंसिटिव इशू चल रहा था, उसने कहा कि अब मैं हिंदुस्तान के लिए रियायतें दूंगा और महसूलात में कमी लाऊंगा, जो टैक्सेस है उसमें कमी लाएंगे, और जो हिंदुस्तान के लोग मुझे इस वक्त अच्छा नहीं समझ रहे हैं, बहुत जल्द मुझे बहुत अच्छा समझने लगेंगे। तो जुल्फ़िकार साहब जो बात कर रहे हैं उसकी बात की ये सपोर्ट लाइन है कि वो सब ये इकट्ठे हुए हैं। और ख़ास तौर पर ये जो जंग थी 9 मई वाली जो जंग है, ये 10 मई, तो ये असल में हमने, पाकिस्तान ने बहुत सारी चाइना की टेक्नोलॉजी, बिलाशुबा चाइना की टेक्नोलॉजी थी, लेकिन उसके अंदर भी कई एक अमेंड किया हमारे जवानों ने, कई हमारे टेक्नीशियन ने, जैसे GF-17 का जो कहते हैं ना कि हमारे यहीं पर वो हुआ, तो उस पर चाइना खुद भी हैरान था। तो बहुत सारी उसके बाद ये परेशान है सारे के सारे कि भाई ये किस तरह से पाकिस्तान को घेरा जाए, किन मामलात के जरिए। तो ये अमेरिका हो, इसराइल हो, हिंदुस्तान तो है ही हमारा ज़ाहिर दुश्मन, लेकिन वो अपने लूप के अंदर लेने के लिए वो भी सपोर्ट कर रहे हैं। अफगानिस्तान तो एम ही अपना कांधा आगे रख के खड़ा हुआ है कि होता है ना लॉन्चर के, जी इधर रख दे आप, इधर इस तरह से कर दे। तो हमें तो अब इसके ऊपर कोई बात ही, हमें सीधी सीधी हिंदुस्तान को जवाब देना चाहिए, सीधा सीधा हिंदुस्तान के ऊपर बात करना चाहिए। इसका जिम्मेदार सीधा जो है वो हिंदुस्तान है, और हिंदुस्तान के अलावा इसमें कोई भी नहीं है। जिम्मेदारी हिंदुस्तान पर है, और अमेरिका की जानिब से आंखें बंद करने का मतलब है कि अमेरिका इसके साथ वो बता देते हैं कि जनाब ये हम करने जा रहे हैं, वो आराम से बैठा होता है, कोई वो नहीं। जो ईरान ने रवैया रखा हुआ है अफगानिस्तान से, वो हमारा होना चाहिए रवैया। ठीक है सर, बिल्कुल आप कह रहे हैं कि सीधा सीधा हिंदुस्तान को जवाब देना चाहिए। आजम मलिक साहब, यही सवाल, इस पर भी कमेंट करिएगा। और एक दूसरा ही सवाल ये है कि अफगानिस्तान की जानिब से ये जो मुज़ाकरात का सर ढोंग रचाया जा रहा है, एक तरफ दहशतगर्दी की जा रही है, दूसरी तरफ मुज़ाकरात का, सर दहशतगर्दी और मुज़ाकरात एक साथ हो सकते हैं क्या? आजम मलिक साहब, मुज़ाकरात और दहशतगर्दी तो एक साथ नहीं हो सकते।
ایسا نہ کبھی دیکھنے میں آیا. لیکن آبویسلی دیکھیں آپ نے کبھی نہ کبھی پہلی جنگ عظیم دوسری جنگ عظیم کے بعد آپ اپنے دشمنوں کو امریکہ نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا, پھر بھی آپ کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یو ہیو ٹو سٹ آن دا ٹیبل. لیکن پرابلم یہ ہے کہ دیکھیں جنوبی وزیرستان کے کیڈر کالج اور اسلام آباد کی کچہری پر حالیہ حملے جو ہیں آسما, یہ پاکستان میں نے پہلے بھی بتایا عدم استحکام پیدا کرنے کی ایک منظم سازش کا حصہ ہیں. صحیح. دشمن کا مقصد سویرا صرف ہلاکتیں نہیں بلکہ ریاستی اداروں, عدلیہ, تعلیمی اداروں اور عوامی اعتماد کو کمزور کرنا ہے. تاریخی اور موجودہ شواہد کے مطابق اس میں بھارت کی پراکسی سرگرمیاں اور افغانستان میں موجود ٹی ٹی پی یا دیگر مسلح جو گروہ ہیں صورتکار کے طور پر شامل ہیں. دیکھیں سویرا جو بیرونی فنڈنگ, لاجسٹکس اور پناہ گاہیں مہیا کرتے ہیں پاکستان کے اندر, وہ ایک نرم گوشہ رکھتے تو ہیں. سویرا حملے کی جو حکمت عملی ہے میں اس کے اوپر اگر تھوڑی سی بات کروں تو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ایک طرف آپ عدلیہ کو نشانہ بنائیں, شہری اداروں کو نشانہ بنائیں, دوسری طرف نوجوان نسل اور تعلیمی اداروں کو خوفزدہ کیا جائے تاکہ ملک میں جو معاشی اور سرگرمیوں پر اثر پڑے اور غیر ملکی سرمایہ کاری جیسے بڑے منصوبے گوادر میں شروع ہو رہے, سی پیک ہیں, وہ متاثر ہوں. میں سمجھتا ہوں سویرا اس سلسلے کا مقصد پاکستان کے مجموعی استحکام کو کمزور کرنا ہے اور سرمایہ کاروں, عوام اور ریاست کے درمیان اعتماد کی فضا خراب کرنا ہے. دیکھیں جو مذاکرات کی بات ہم کر رہے ہیں تو ہم نے مذاکرات کے اوپر ابھی ریسنٹلی جیسے ہم نے پہلے بھی بتایا, آپ نے دیکھا ہوگا استنبول کے اندر جس طرح سے پاکستان نے اپنا موقف دنیا کو اور افغانیوں کے سامنے پیش کیا, تو یہ ہم نے یہ بتایا ہے کہ مطلب ہم پرامن لوگ ہیں. ہمارے اوپر مارکہ حق میں بھی جنگ مسلط کی گئی تھی, ہم نے تب بھی ہمارے کسی بھی کوئی ایک ثبوت نہیں تھا پاکستان کے خلاف کہ پاکستان کا کوئی ایک بندہ پہلگام حملے کے اندر ملوث ہے. اسی طرح سے مجھے یہ بتائیں سویرا ایک چیز کہ یہ کون ملک تھا جس نے سب سے پہلے طالبان حکومت کے لیے مذاکرات کے دروازے کھولے دوحہ میں؟ پاکستان تھا سہولتکار. ہم تو چاہ رہے تھے کہ یہ آئے ہیں, میں لائیو بیٹھا ہوں, ان کے لیے میں کیا الفاظ استعمال کروں, یہ آئے ہیں تو ہم ان کے لیے ایک سہولت کاری کرتے ہیں ڈپلومیٹیکلی تاکہ یہ اپنے ملک کو مضبوط کریں. بھائی آپ اپنا ایجوکیشن انفراسٹرکچر مضبوط کریں, آپ ویمن امپاورمنٹ لے کے آئیں, آپ اداروں کو مضبوط کریں. آپ کوئی چیز کرتے نہیں ہیں, آپ کرائے کے قاتل بن کر پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں افغان ٹریڈ جو ہے وہ ٹیکس کے بغیر چلتی رہے. آپ پاکستان کے اندر کلاشنکوف کلچر لے کے آئے, آپ یورن کلچر لے کے آئے, آپ گنڈا گردی کلچر لے کے آئے, آپ جو ہے وہ اسلام کے نام پر آپ نے پاکستانیوں کو بیوقوف بنایا. تو بھائی آپ سے جو مذاکرات ہیں ہم کب نہیں کہتے کہ ہم نے آپ کے ساتھ مذاکرات نہیں کرتے, لیکن کیا آپ ہمارے بچوں کو نہیں کہتے کہ ہم نے مذاکرات کرنے ہیں؟ سر پاکستان بارہا ثبوت پیش کر چکا ہے افغانستان کو بھی, اور بلکہ پوری دنیا نے بھی یہ ثبوت دیکھے ہیں. یہ لوگ میں بتا رہا ہوں سویرا آپ کو, آپ دیکھیں, آپ ایک چیز کو سمجھیں. ہم یہاں پر بیٹھے تینوں دوست ایک چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں کہ دیکھیں جو مافیا, جو بدماش ہے, جس نے انڈر ورلڈ یا جس نے بلیک منی کلیکٹ کی ہے, وہ کرائے کے قاتل کے طور پر کام کرتا ہے, اس کو کیا لگے آپ کے بچے ہیں, آپ کے بڑے ہیں, آپ کے جوان شہید ہو رہے ہیں. دیکھیں ہمارے بارڈرز پہ انہوں نے کیا کیا, ہمارے کئی جوانوں کو شہید کر دیا, اور جب ان کو جھوٹے پڑتے ہیں تو یہ پھر دوحہ کبھی بھاگتے ہیں, کبھی کسی کو کہتے ہیں, کبھی کہتے ہیں کہ جی ہماری 5,000 سالہ لڑائی کی. سویرا یہ لڑائی کی تاریخ نہیں ہے, یہ 5,000 سال سے ہی لٹیرے ہیں, یہ لوٹنے آتے ہیں, ان کا کوئی اور کام نہیں ہے. آپ ان کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, یہ باربیرین ہیں, ان کو انسانوں کے ساتھ کوئی لین دین نہیں ہے. اپنی مطلب یہ کرتے کیا ہیں, اس کے اوپر انٹرنیشنل رپورٹس ہیں جہاں پر یہ اپنی 10 سال کی بچیوں کو بیچ دیتے ہیں پیسوں کے لیے. یہ تو ان کی اوقات ہے. آپ اپنے ملک کو مضبوط کریں, وہاں پر کچھ ہوتا نہیں ہے. ہم جنہوں نے 40 سال آپ کی خدمت کی, آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ اسلام کا نام لیتے ہیں اور اسی ہمسائے نے جس نے اپنی چھاتی پر آپ کو سہارا دیا, اپنے سینے سے لگا کے رکھا. اعظم ملک صاحب آپ کہہ رہے ہیں اگر شرم آتی تو پھر یہ تو نہ کیا جاتا نا, اگر ان کو شرم آتی. سر یہ ان کو شرم نہیں آنی. دیکھیں جو امتیاز صاحب جو بات کر رہے ہیں نا, میں امتیاز صاحب کے ساتھ ہوں, لیکن ظاہر ہے آپ نے کبھی نہ کہیں مذاکرات تو کرنے ہیں, لیکن یہ باربیرین ہیں. آپ ان کو جب تک ان کی زبان میں جواب نہیں دیں گے, یہ آپ کی بات بھی سنیں گے, یہ آپ کو کمزور سمجھتے ہیں. تو اب یہ وقت آ گیا ہے
کہ ہم جو خواجہ صاحب نے بات کی اور جو وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے بھی بات کی کہ یہ ایک پیغام ہے، اب اس پیغام کو واضح طور پر ان کو دے دینا چاہیے کہ پاکستان ایک آزاد خود مختار ریاست ہے جو اپنا دفاع کرنا جانتی ہے۔ ٹھیک ہے اعظم ملک صاحب، آپ کہہ رہے ہیں ان کو ان کی زبان میں جواب دینا چاہیے۔ امتیاز صاحب تھوڑا سا ٹائم بچ گیا، اس میں آپ سے کامنٹ لینا چاہوں گی۔ سر، پاکستان بارہا ثبوت پیش کر چکا ہے اور امن کی بات پاکستان بار بار کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے، لیکن پھر بھی افغانستان جو کہ باز نہیں آ رہا، تو سر پاکستان کے پاس اب کیا آپشن رہ گئے ہیں اس کے بعد؟ دیکھیں اعظم ابھی بالکل صحیح ساری باتیں کر رہے تھے، یہی آپشن ہے۔ میں ہمارا تو ہمیشہ سے ایک ریکویسٹ رہی ہے، ہم تو مطالبہ نہیں کہہ رہے اس کو، ہم کہہ رہے ہیں افغان ٹرانزٹ بند کر دیں۔ اب لگ پتہ جانا ہے ان کو کہ افغان ٹرانزٹ کی وجہ سے ہمارا بزنس مین، ہماری اکنومی کتنی ڈسٹرب ہے۔ یہ افغان ٹرانزٹ کے نام پر ایکوپمنٹ منگاتے ہیں، چیزیں منگاتے ہیں، اشیاء، یہ کپڑا وپڑا سب یہ ہمارے جو پاکستان میں بھرا ہے، جو میرے بزنس مین کو 100 روپے گز پڑ رہا ہے، یہ 40-45 روپے گز میں لے کے پھر یہ مارکیٹ میں سپلائی کرتے ہیں۔ ساری بڑی بڑی مارکیٹیں انہوں نے خریدی ہوئی ہیں۔ ہم ان سے یہ پوچھنے کو تیار، اور ہم جب ان کو کہتے ہیں بھائی اپنے گھر جائیں، آپ کا ڈالر تو بڑا مضبوط ہے، آپ کا پیسہ بہت مضبوط ہے، آپ وہاں پہ چلے جائیں، ساری چیزیں، تو یہاں پر جو فتنۃ المقامیہ ہے وہ چیخنے لگتی ہے کہ جناب آپ جو ہے نا یہ کیا بات کر رہے ہیں، آپ برادر اسلامی بھائیوں کے خلاف یہ کر رہے ہیں، تو بھائی کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ کیا ہم نہیں ہیں؟ میں تو کہتا ہوں مسلمان سے زیادہ پاکستانیوں کی ان کو عزت کرنی چاہیے، چاہے یہاں پر ہندو ہے، کرسچن ہے، ہمارا سکھ ہے، وہ سارے ان کے محسن ہیں، ان کو میں تو مولا علی کے قول کو دیکھتا ہوں کہ مولا علی کا قول ہے کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے بچو۔ اگر نسلی ہوگا تو آپ کو ظاہر ہے کہ آپ سے شفقت کرے گا، اور اگر نسلی نہیں ہوگا تو یہی کرے گا جو آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، لیکن ہمیں اس کی لائن ڈرا کرنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے، لائن ڈرا کرنی پڑے گی، کیونکہ اگر نسلی نہیں ہوگا تو جو سب افغانستان کر رہا ہے وہی کرے گا۔ اب اپنے ناظرین کو بتائیں کہ اسلام آباد کچہری دھماکے کے زخمیوں کو پمز اسپتال لایا گیا ہے، اور اسپتال انتظامیہ کے مطابق 18 زخمیوں کو طبی امداد کے بعد ڈسچارج بھی کر دیا گیا۔ 4 کی حالت تشویشناک ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہمیں جوائن کیا پروگرام میں آفتاب جہاں نے، جو کہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آفتاب، بتائیے گا آپ کے پاس کیا اپڈیٹس اور کیا صورتحال دیکھ رہی ہیں اس وقت آپ؟ جی بالکل، دیکھیں G11 کچہری دھماکے کے بعد اسلام آباد کے جو 2 بڑے سرکاری اسپتال ہیں، پمس اور پولی کلینک اسپتال، وہاں پہ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی تھی، اور سب سے زیادہ جو زخمی اور شہداء ہیں ان کو اسلام آباد کے سرکاری اسپتال پمس پہنچایا گیا تھا، جس میں سے تقریباً انیشلی جو ابھی اسپتال انتظامیہ کی جانب سے جو تفصیلات سامنے آئے ہیں اس کے مطابق اسلام آباد کے پمس اسپتال میں 36 زخمیوں کو لایا گیا تھا، اور ان 36 زخمیوں میں سے 18 زخمیوں کو طبی امداد دینے کے بعد ان کو ڈسچارج کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دھماکے میں جو 14 زخمی ہیں ان کی حالت اس وقت خطرے سے باہر ہے، جو کہ اسپتال میں اس وقت موجود ہیں، ان کو مختلف جو وارڈز ہیں وہاں پر شفٹ کر دیا گیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو 7 زخمی ہیں ان کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ان کی حالت تشویشناک ہے، لیکن 4 جو زخمی ہیں ان کے حوالے سے اسپتال انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ ان کی حالت انتہائی اس وقت تشویشناک ہے، اور وہ جو آپریشن تھیٹر ہے وہاں پر ان کا جو آپریشن ہے وہ بھی چل رہا ہے۔ تاہم جو دھماکے میں شہید 10 شہداء ہیں ان کی شناخت جو ہے وہ ہو چکی ہے، جس میں سے ایک پولیس اہلکار تھا جو کہ شہید ہوا اور اس کو پمس اسپتال لایا گیا، اور ایک ان میں سے وکیل کی شناخت جو ہے وہ ہو سکی ہے۔ تاہم 2 شہداء جو ہے ان کی تاحال شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ اسپتال انتظامیہ کی جانب سے یہ تمام تر تفصیلات جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، لیکن اب سے کچھ دیر قبل ہی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے بھی اسپتال کا دورہ کیا ہے، جہاں پہ ان کی جانب سے جو 22 زخمی اس وقت مختلف وارڈز میں موجود تھے ان کی عیادت جو ہے وہ کی گئی ہے، اور تمام تر انتظامات کے حوالے سے بھی انہوں نے جائزہ لیا ہے، اور ان کی جانب سے بتایا گیا کہ جو G11 دھماکے کے بعد یہاں پر جو زخمیوں کو اور شہداء کو یہاں پر لایا گیا تو اس کے بعد ان کی تمام تر جو بنیادی جو طبی سہولیات ہے یا امداد ہے وہ دی جا رہی ہیں۔ تاہم جو اسپتال ناظرین، آپ نے دیکھا کہ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کس طریقے سے بزدلانہ کارروائی ناکام بنائی گئی، اور پاکستان جو کہ امن چاہتا ہے، بارہا کہہ چکا ہے کہ پاکستان امن چاہتا ہے، لیکن اگر پاکستان کی سرزمین پر جس نے میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی تو پاکستان وہ آنکھیں نکالنا بھی جانتا ہے۔ اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود تھے۔ سینئر تجزیہ کار ذوالفقار راحت صاحب، ہمیں اعظم ملک صاحب نے بھی جوائن کیا تھا، اور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود تھے نیوز 1 کراچی کے بیورو چیف امتیاز فاران صاحب۔ آپ تینوں کے وقت کا بہت شکریہ۔
और इसी के साथ दीजिए सवेरा भट्टी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।